अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके स्क्रीन पे जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इस हस्ती को तो आप अच्छे से जानते होंगे। इस हस्ती के बारे में आपको अच्छे से मालूम होगा। अगर आपको मालूम ना हो तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इनका नाम जो है मौलाना अरशद मदनी है। देवबंद से इनका बहुत गहरा ताल्लुक़ है और जमीयत उलमाए हिंद के सरकर्दा में से ये भी शुमार किए जाते हैं। इन्होंने हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में एक ऐसा अल्फाज इस्तेमाल किया है जो बेहद ज़रूरी है आप हजरात को जानना। इन्होंने क्या कुछ कहा है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो अल्फाज इन्होंने इस्तेमाल किया है वो चीज़ आपको जानना ज़रूरी है। इन्होंने हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यतीम कहा है और ये भी कहा है कि हुजूर बकरियां चराया करते थे। अब ये क्लिप आप देख लीजिए इनका, उसके बाद में हम आपसे आगे बात करते हैं। बकरियों को चराता था। अल्लाह ने एक यतीम को पैदा किया जिसका बाप जा चुका था। इमाम मोहम्मद रजा जैसा लाओ, किसी ने सिर्फ हुजूर को यतीम का, आपने फरमाया काफिर हो गया। इसको हुजूर का नाम लेने का ढंग भी नहीं आता। इसको यूं कहना चाहिए था, हुजूर अक़दस कासिमुन निअम मालिकुल अर्द रिकाबे उमम मोती मुनइम कफुल क़य्यिम वली वाली अली आली काशिफुल कुरब राफ़िउर रुतब मुईन काफी हफीज वाफी गनी अजीज जलील खलीफा मुतलक हज़रत रब मालिकुन नास तय्यारुल अरब वलीयुल फज़ल जलीयुल अफ़दाल रफ़ीउल मिसल मुमतनिउल अमसाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं कि क्या हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में इस तरह का जुमला इस्तेमाल करना, क्या इससे हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान बयान होती है या फिर हुजूर की तनकीस बयान करना मकसद होता है? इस बात को कोई इनकार नहीं कर सकता है, इस बात को कोई झुठला नहीं सकता है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद गरामी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस दुनिया में तशरीफ लाने से पहले, यानी पैदा होने से पहले, इस दुनिया से कूच कर गए थे। हुजूर के वालिद गरामी जो थे, हुजूर के इस दुनिया में आने से पहले ही वो कूच कर गए थे। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता है। लेकिन क्या हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यतीम कहना ये दुरुस्त है? यतीम का माना क्या होता है? यतीम का माना जो होता है नायाब, और एक दूसरा यतीम का माना जो शरई एतबार से जो इसका माना लिया जाता है, इसका माना ये है कि वो बच्चा जिसके बुलूगत से पहले उसके वालिद का इंतकाल हो जाता है उसे यतीम कहा जाता है। लेकिन हम सुन्नी सहीहुल अकीदा मुसलमान प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यतीम नहीं बल्कि दुर्र यतीम कहते हैं। यानी इसका मतलब यह है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक नायाब मोती की तरह हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। इसका मतलब यही है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक नायाब मोती की तरह हैं। लेकिन इन देवबंदियों को देखिए कि ये हुजूर को डायरेक्ट यतीम कहते हैं। आपके जानकारी के लिए बता दूं, आप ये जान लीजिए कि यतीम जब किसी को कहा जाता है तो गोया वो लाचार होता है, मजबूर होता है, काबिले रहम होता है, जिसको देखकर लोग तरस खाते हैं, उस पर रहम करते हैं, उस लायक वो बच्चा होता है। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को यतीम कहना दरअसल ये तनकीस करना है। इसका मकसद जो है तनकीस करना है। सहाबाए कराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को राइना कह के पुकारते थे। जैसे सूरतुल बकरह में जिक्र किया गया है, कुरान अजीम की आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू उन्ज़ुरना वस्मऊ। ऐ ईमान वालो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को राइना ना कहो। राइना का मतलब होता है कि हमारी रियायत फरमाइए, इसका यह मतलब होता है। तो अब यहूदियों ने, जो यहूदी थे उस वक्त के, वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को राइना कहा करते थे, जिसका एक गलत मतलब निकलता है। चूंकि वो इसका गलत मतलब निकालते थे, उनका मकसद ही यही होता था। हालांकि दोनों अल्फाज जो है मुशाबिहत थे, एक जैसे थे। तो सहाबाए कराम प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इस तरह कहते थे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने मना फरमाया कि ऐ लोगों, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को राइना ना कहो। अगर कहना है तो वक़ूलु उन्ज़ुरना, बल्कि कहो उन्ज़ुरना, यानी आप हमारी तरफ निगाह रहमत फरमाइए, तवज्जो फरमाइए। यानी आम बोलचाल में आम लोगों के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं
وہ الفاظ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے استعمال نہ کیے جائیں۔ پیارے، وہ ادب کا مقام ہے، وہ ادب کی جگہ ہے، وہاں تو ایسے الفاظ استعمال کیے جائیں جس کا مقصد کچھ نہیں، جس کا مقصد صرف اور صرف شان بیان کرنا ہو۔ خوش نصیب ہیں ہم سنی صحیح العقیدہ مسلمان اہل سنت والجماعت کے لوگ کہ اللہ رب العزت نے یہ نعمت ہم سنی کے اعمال میں ڈالی ہے، اور سنی ہی ہیں جو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان اس طرح سے بیان کرتے ہیں۔ اچھا، اب یہ دلیل دیتے ہیں کہ قرآن عظیم میں کہا گیا ہے الم یجد کا یتیمن، تو میرے بھائی میں کہنا چاہوں گا کہ اللہ رب العزت نے کہا ہے، نہ کہ اللہ نے تم کو حکم دیا ہے کہ تم بھی کہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیم۔ وہ پیارے، وہ رب ہے، وہ محب ہے، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم محبوب ہیں۔ محب اور محبوب میں میرا تیرا نہیں ہے میرے بھائی۔ وہ کس شان میں اپنے محبوب کو پکارتا ہے وہ ان کی بات ہے، لیکن ایک امتی ہونے کے ناطے، ایک نبی کی امت ہونے کے ناطے کیا ہم اپنے نبی کا نام جو ہے ان کی شان میں ایک ادب کا الفاظ استعمال نہیں کر سکتے ہیں کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پکاریں تو ایسے الفاظ کے ساتھ پکاریں کہ جن الفاظ میں تنقیص نہ ہو، بلکہ ایسے الفاظ کا استعمال کرے جس سے عظمت رسول بیان ہو، جس سے لگے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان بیان کی جا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہدایت دے، یہ اسی طریقے کا جملہ استعمال کرتے ہیں۔ اور جب سنی نبی کی تعریف کرتا ہے، نبی کی شان میں کچھ بولتا ہے، تو یہ بولتے ہیں کہ رب سے ملا دیے، یعنی رب میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی فرق ہی نہیں چھوڑے۔ میرے بھائی، رب سے کون ملا رہا ہے؟ کون کہتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا ہیں؟ کوئی نہیں کہتا ہے، یہ آپ کی سوچ ہے اور یہ آپ کا عقیدہ ہے، اور یہ جو ہے اہل سنت والجماعت کے درمیان میں سیدھے سادے سنی صحیح العقیدہ مسلمانوں کے اندر خرابیاں اور گمراہیاں پیدا کرنے کا آپ کا یہ طریقہ ہے جو آپ اپناتے رہتے ہیں ہمیشہ۔ آپ کے جانکاری کے لیے بتا دوں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نہ رب ہیں اور نہ رب سے جدا ہیں۔ میں مانتا ہوں اے عقل والو محمد ہے، مگر دلوں میں یہ نقش کر لو خدا سے بھی وہ جدا نہیں ہے۔ ہماری یہ ویڈیو یہیں پہ مکمل ہوتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ ہمارے اس ویڈیو سے کافی کچھ جاننے کو، سیکھنے کو ملا ہو۔ آپ حضرات اپنا خوب ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ جاتے جاتے آپ حضرات سے عرض ہے کہ اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو آسانی کے ساتھ میں مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔